अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो मैं बहावलपुर विक्टोरिया हॉस्पिटल के किडनी सेंटर से बना रहा हूँ। आपने मेरी सपोर्ट के लिए इस वीडियो को पूरा देखना है और आपको इस वीडियो से इंशाल्लाह बहुत कुछ सीखने को भी मिलेगा। और मैं आपको आखिर में ये भी बताऊँगा कि इस टाइम मेरी वाइफ़ की कंडीशन क्या है। तो सबसे पहले अपने मौजू की तरफ आते हैं। लाइक नहीं किया तो यार वीडियो को लाइक करके एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए जी, अगर कोई बड़ा यूट्यूबर आपको सपोर्ट नहीं करेगा तो आप कामयाब नहीं होंगे, नंबर 1 चीज़। दूसरी चीज़, हम अगर एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे तो वॉच टाइम और सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएंगे, मगर हम सपोर्ट एक दूसरे को कैसे करें? ये सवाल आपके माइंड में अक्सर आता है। मेरा तो कोई जानने वाला बड़ा यूट्यूबर नहीं है, मैं तो यहाँ पे कामयाब हो नहीं सकता। अगर हमने एक दूसरे की सपोर्ट ना की तो ना तो हमारा वॉच टाइम कंप्लीट होगा, ना ही सब्सक्राइबर कंप्लीट होंगे। तो यहाँ पे बात आपने ध्यान से समझनी है। देखें जी हाँ, एक दूसरे की सपोर्ट किए बगैर भी हम कामयाब नहीं हो सकते, लेकिन अगर हम एक दूसरे की सपोर्ट करते भी हैं तब भी हम एक दूसरे को बर्बाद कर देते हैं, हम आगे आते नहीं हैं, हमारा चैनल कामयाब हो नहीं पाता। वो किस वजह से? क्योंकि हम एक दूसरे की सपोर्ट जो करते हैं वो गलत तरीके से करते हैं। सही तरीका आखिर सपोर्ट करने का कौन सा है? देखें, आप किसी भी व्लॉगर के पास जाते हो, किसी भी यूट्यूबर के पास जाते हो, उससे आप सपोर्ट मांगते हो, बदले में आप पैसे देने को भी तैयार हो, लेकिन इस तरह की सपोर्ट से फिर भी आप कामयाब नहीं होंगे। उसकी एग्जांपल मैं आपको देता हूँ। आपको किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जाने की ज़रूरत है तो किसके पास है वो भी आपको मैं इंशाल्लाह समझा के भेजूँगा। देखें, आप एक मोबाइल शॉप खोलना चाहते हैं, एग्जांपल आपने ध्यान से समझनी है। मोबाइल शॉप आप खोलना चाहते हैं, ठीक है। अब मोबाइल शॉप खोलने के लिए आपको एक मशवरा दरकार है कि इस बिज़नेस में फ़ायदा कितना है, नुकसान कितना है, दुकान किस टाइम ओपन करनी है, किस टाइम बंद करनी है, उसकी डेकोरेशन कैसे करनी है। तो इस चीज़ का मशवरा करने के लिए आप नाई के पास अगर चले जाएं, जो कि सारा दिन बंदों को गंजा करता है या ख़त वगैरह करता है, तो वो आपके कारोबार का क्या हशर करेगा, आप ख़ुद बताएं। वो फिर आपके कारोबार को ही गंजा कर देगा, क्योंकि उससे जो एक्सपीरियंस है हेयर ड्रेसिंग का है, नाई होने का है, वो ख़त बना सकता है, दाढ़ी बना सकता है, डिफरेंट किस्म के बाल जो है ना वो काट सकता है। वो आपको मोबाइल बेचने के गुर नहीं सिखा सकता, क्योंकि उसके पास वो एक्सपीरियंस नहीं है। आपके साथ भी यही होता है। आप जब किसी गलत बंदे से अपने लिए सपोर्ट मांगते हो तो आपके चैनल बर्बाद होते हैं, आबाद नहीं होते हैं। मैंने कई सारे लोगों को देखा कि तुम बड़े यूट्यूबर मगरूर हो, किसी की सपोर्ट नहीं करते। मैंने आज तक कम्युनिटी पोस्ट में बहुत कम वीडियोस लगाई हैं, लेकिन लोग कहते हैं कि तुम किसी की कम्युनिटी पोस्ट में वीडियो नहीं लगाते। हालांकि इस चीज़ का 10-10 हज़ार रुपया लोग मुझे पे करने के तैयार थे, लेकिन मैंने ऐसा काम कभी नहीं किया, क्योंकि मुझे पता है मेरा चैनल टेक का है, आपका कुकिंग का है, व्लॉगिंग का है। मेरे पास जो ऑडियंस है वो यूट्यूब की वीडियोस देखती है, ना कि व्लॉग देखे, ना कि कुकिंग की वीडियो देखे। इस वजह से अगर मैं किसी की वीडियो का लिंक अपने पोस्ट में लगा देता हूं तो उस जो मेरे सब्सक्राइबर उसके पास जाएंगे वो उसके चैनल का बट्ठा बिठा देंगे, मतलब उसके चैनल का बेड़ा गर्क ही कर देंगे। तो ऐसी सपोर्ट नहीं करनी चाहिए किसी की भी। तो इस हक़ में मैं इस वजह से नहीं हूँ, और आपको ऐसी सपोर्ट नहीं मांगनी चाहिए। आपको हाँ, ऐसी सपोर्ट उससे मांगनी चाहिए जो आपसे रिलेटेड वीडियो बनाता हो, आपके जैसी वीडियो बनाता हो। मतलब जो मिसाल मैंने आपको दी, अगर आप नाई का काम की दुकान खोलना चाहते हैं तो नाई के पास जाएं, जनरल स्टोर खोलना चाहते हैं तो जनरल स्टोर वालों से मशवरा करें। तो अगर आपका कुकिंग का चैनल है तो आपकी सपोर्ट कुकिंग वाले कर सकते हैं, व्लॉग का चैनल है व्लॉग वाले कर सकते हैं। उनको अगर आप पैसे देते भी हो तो आपके हलाल हो जाएंगे, आपको ऑडियंस मिल जाएगी जो कि एक्टिव ऑडियंस होगी, जो कि उसी टाइप की वीडियो देखेगी। इस तरह की सपोर्ट नहीं। अच्छा, अगली जो सपोर्ट है, फिर हमारा वॉच टाइम और सब्सक्राइबर कैसे कंप्लीट होगा अगर हम एक दूसरे की सपोर्ट नहीं करेंगे? देखें, इस हवाले से बहुत से लोगों ने व्हाट्सएप के ग्रुप बनाए हुए हैं कि एक दूसरे की सपोर्ट करते हैं। मेरे जो है ना यूट्यूब वीडियो के नीचे भी आता है, प्लीज़ मुझे सपोर्ट कर दें, प्लीज़ मुझे सपोर्ट कर दें, या ऐसे कमेंट आते हैं, मुझे सब्सक्राइब करो, मैं तुम्हें सब्सक्राइब करूँगा। ये सारे वो तरीके हैं जिनसे आपके चैनल का बेड़ा गर्क होता है, आपका चैनल ग्रो नहीं होता, बर्बाद होता है। ठीक है, इस तरह की एक्टिविटी से गुरेज करें। अपने कमेंट को, अपने कंटेंट को अच्छा बनाएंगे तो आपका मामला ठीक रहेगा। मैं एक किस्म की सपोर्ट है जो आपकी कर सकता हूँ, यहाँ पे ध्यान से आपने समझना है। आपने जो भी वीडियो, आपका जो भी सवाल हो चैनल से रिलेटेड, मुझे पता है
کئی لوگ فیس پے نہیں کر سکتے جو کہ ٹیک یوٹیوبر چارج کرتے ہیں، میں بھی کرتا ہوں، لیکن آج کل میں ان ایشوز میں پھنسا ہوا ہوں کہ میری وائف ایڈمٹ ہے، یہ سامنے کڈنی سینٹر کی بلڈنگ ہے، یہاں پہ میری جو وائف ہیں وہ ایڈمٹ ہیں، تو میں جو ہے نا اپنے معاملات میں بزی ہوں، جس کی وجہ سے میں لوگوں کو وقت نہیں دے پا رہا۔ تو ایک سپورٹ ہے جو میں آپ لوگوں کی کر سکتا ہوں، وہ یہ ہے کہ آپ کا کوئی بھی سوال ہے، ٹھیک ہے، آپ اپنی ویڈیو کریٹ کرو میرے حوالے سے @mention ساحر ان ٹیک کرو، تو جتنے بھی لوگ اس حوالے سے ویڈیو بناتے ہیں @mention ساحر ان ٹیک اور اپنا سوال پوچھتے ہیں یا مجھے دعا دیتے ہیں یا مجھ سے کسی قسم کا سوال پوچھتے ہیں، تو میں اگلے دن @mention ویڈیوز جا کر دیکھ کر آپ کو کمنٹ کر کے آپ کے سوال کا جواب، یا آپ کے چینل گرو کیوں نہیں کر رہے، یا آپ کو چینل چلانا چاہیے، چھوڑ دینا چاہیے، یا کسی بھی قسم کا چینل سے ریلیٹڈ ایشو ہے، تو انشاءاللہ میں آپ کی ویڈیو دیکھ کر اس ایشو کو سمجھ کر آپ کو کمنٹ کے اندر رپلائی کر دوں گا کہ آپ کا یہ چینل چلے گا نہیں چلے گا، اس کو گرو کیسے کریں۔ تو یہ میرے پاس طریقہ ہے آپ لوگوں کی سپورٹ کرنے کا۔ باقی سب گروپس یہ وہ ادھر ادھر سے بے تکی سپورٹ مانگنا، کوئی بھی ٹیک یوٹیوبر کر رہا ہو، فری میں بھی کر رہا ہو، تو ایسی فری والی جو سپورٹ ہوتی ہے وہ بھی آپ کے چینل کو بیڑا غرق کر دیتی ہے۔ اگر کسی کو پیسے پے کرنا ہے تو اپنے ریلیونٹ آڈینس والوں کے پاس جائیں اور ان سے جو ہے نا آپ اس طرح کی سپورٹ لے سکتے ہیں۔ اب میں چلتا ہوں اپنی وائف کے حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتا ہوں۔ ان کا بی پی جو ہے نا نارمل نہیں ہو رہا، ڈرپیں لگ رہی ہیں، آپ کو پتہ ہے ان کے پیٹ جو ہے نا پھولا ہوا ہے، تو پیٹ سے بھی ہم پانی نکلواتے رہے ہیں، ہر 15 دن بعد ہم جو ہے نا 5-6 لیٹر ان کے پیٹ سے پانی کا اخراج کرواتے رہے ہیں۔ اللہ نہ کرے اس بیماری میں کوئی بھی بندہ مبتلا ہو یا کسی بھی قسم کی بیماری میں مبتلا ہو، لیکن یہ بیماری میں نے بہت خطرناک دیکھی ہے، گھر کے گھر ختم ہو جاتے ہیں۔ یقین کریں کہ مالی طور پر میں بہت مضبوط تھا، لاکھوں روپے کمائے، لیکن اب میں کنگال ہو چکا ہوں، ٹھیک ہے، زیرو، علاج معالجے پہ زیرو۔ اب چینل کے اوپر بھی سٹرائکس پڑی ہوئی ہیں، آپ کو پتہ ہے، اور میں نے کبھی کسی سے مالی سپورٹ نہیں مانگی، لیکن میرے بے شمار سبسکرائبر ہیں جو مالی سپورٹ کرنا چاہتے ہیں۔ اگر وہ صاحب اوقات ہیں اور مالی سپورٹ کرنا چاہتے ہیں، اس ویڈیو کے اندر میں کمنٹ پن کر دوں گا اپنا نمبر ایزی پیسہ جیز کیش کا، اگر آپ میری مالی سپورٹ کرنا چاہتے ہیں جی بسم اللہ، میں ورنہ کسی سے مانگ نہیں رہا کہ یار مجھے کر دو۔ اگر کوئی کرنا چاہتا ہے دل سے تو اللہ اس کی نیکی کو قبول کرے، کیونکہ اس ٹائم میں کنگال ہو چکا ہوں۔ تو اب چلتا ہوں میں بیوی کے بارے میں آپ کو بتاؤں۔ ایک تو یہ ایشو ہے، دوسرا ایشو یہ ہے کہ ان کا یہاں پہ فیسچولا بنا ہوا تھا بازو کے اندر، جو کہ بڑی مشکل سے میں نے بنوایا تھا، بڑے پیسے لگے تھے، لیکن اب وہ فیسچولا جو ہے نا پیپ کر چکا ہے، اتنا سارا وہاں پہ نا ایک پھوڑا سا بنا ہوا ہے۔ اب ڈاکٹر کہتے ہیں اگر خدا نہ خواستہ یہ پھٹتا ہے تو بڑی ایمرجنسی بن جائے گی، تو ابھی بھی ہم ایڈمٹ ہیں۔ اللہ کرے وہ کوئی اینٹی بایوٹک دے رہے ہیں، اس سے انشاءاللہ اللہ کرے گا یہ فیسچولا ٹھیک ہو جائے گا۔ تو وائف کے حوالے سے یہی اپڈیٹ تھیں، اور آپ کو یہی مشورہ تھا کہ بے تکی سپورٹ کسی سے نہ مانگا کریں، اپنے دم پہ آگے آئیں، اپنے دم پہ انشاءاللہ آپ کامیاب ہوں گے۔ اپنا کنٹینٹ، اپنے تھمبنیل، ایچ اینڈ ایوری تھنگ، اپنے جو ہے نا ریسرچ، اس کو آپ ٹھیک کریں، آپ انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں گے۔ آپ کا واچ ٹائم، سبسکرائبر سب پورا ہو جائے گا۔ بے تکی سپورٹ کی طرف کبھی نہیں جانا۔ یہ پیچھے اگر ہاں کوئی مجھ سے ملنا چاہتا ہے، BVH بہاولپور وکٹوریا ہاسپٹل کے کڈنی سینٹر میں میری وائف ایڈمٹ ہیں، اگر آپ ملنا چاہتے ہیں، جو نمبر میں نے آپ کو پن کر کے کمنٹ کے اندر دیا ہے، یہی میرا واٹس ایپ کا نمبر بھی ہے، آپ اس پہ آپ کہیں کہ ہم آپ سے ملنا چاہتے ہیں، لوکیشن چاہیے، تو میں آپ کو لوکیشن پرووائڈ کر دوں گا۔ BVH بہاولپور سے کوئی ہے یا کہیں اور جگہ سے قریب سے ہے، ملنا چاہتا ہے تو موسٹ ویلکم۔ تو میری طرف سے یہی آپ لوگوں کے لیے سپورٹ ہے۔ میری بیوی کے لیے دعا کر دیں، اللہ آپ سب کو کامیاب کرے۔ اگر ابھی تک آپ نے ویڈیو پوری دیکھی ہے تو یہ بھی آپ کی ایک قسم کی سپورٹ ہی ہے۔ باقی میری وائف کے لیے دعا کریں، اللہ انہیں جلد از جلد صحت یاب کرے، کیونکہ بچے ابھی میرے بہت چھوٹے چھوٹے ہیں۔